बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, C54 के साथ मैं हूं आपका मेज़बान आज़म बाजवा। जी मैं मियां खलद महमूद। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे CCD के हवाले से कि लाहौर समेत पंजाब भर में अमन व अमान की सूरत हाल कैसी है। और आज मेरा साथ देंगे अंजुमन ताजरान कच्चा जेल रोड के सदर मियां खालिद महमूद और अंजुमन आराइया के जनरल सेक्रेटरी मियां मोहम्मद सदीक। तो आज गुफ्तगू का अंदाज हम मियां मोहम्मद सदीक साहब से करेंगे। मियां साहब कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, ठीक ठाक है। अच्छा, ये मुझे बताइएगा कि अमन व अमान की सूरत हाल के हवाले से आप क्या कहते हैं? चाहे लाहौर से बात कर लें, चाहे लाहौर समेत पूरे पंजाब की बात कर लें। अमन अमान के हवाले से जो है, पहले तो बहुत पूरे पंजाब में हालात ख़राब थे, लेकिन जब से CCD मरियम नवाज साहब ने बनाई है उस वजह से बहुत अमन कायम हुआ। और जो जितने भी जराइम पेशा शिकारी लोग हैं उनको कोई डरदा ना कोई गवाही देता था। उनके अदालतों में 10-10 साल 20-20 साल केस चलते थे, कोई फैसला नहीं होता था। जज साहबान तक उनसे डरते थे, उनके खिलाफ फैसला करते। लेकिन जो फैसला किया CCD के को जो इख्तियार दिए गए, जितने जराइम पेशा थानों से उनकी लिस्टें वगैरह उनको फराहम कर दी गई, उनका कमा किया जा रहा है। मैं देहातों में गया हूँ, वहाँ भी लोग बड़े खुश हैं यार, उनकी वजह से तो सारे शाम लूट मार हो जाती थी, बाहर सड़कों पे जाते थे, लोगों में लूटा जाता है। लेकिन अब बहुत अमन अमान का मसला हल हो गया। लोग आधी रात को भी आते हैं तो कोई पूछने वाला नहीं। अच्छा मियां साहब, ये मुझे बताइएगा कि किस हद तक आप मुतमिन हैं CCD की कार्रवाई से, क्योंकि आप सदर भी हैं अंजुमन ताजरान के। आपको अक्सर आज से कुछ 1.5 साल पीछे चले जाएं तो पता चलता था, साल पीछे चले जाएं फलां दुकान पे डकैती होगी, फलां की डकैती होगी, फलां की चोरी होगी, फलां से इतने पैसे लूट लिए गए। अब क्या सूरत हाल है इस वक्त लाहौर के अंदर? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस हवाले से एक बात की जाए तो ये बहुत बड़ा एक क्रेडिट मरियम नवाज हुकूमत पंजाब को ये मिलता है जिसने ये CCD बनाई है। तो मैं समझ रहा था कि जब से CCD आई है तो इलाके में बहुत चोरियां डकैतियाँ हो रही थी, वारदातें हो रही थी, मोबाइल छूने का, मोटरसाइकिल चोरी होने का, ये दिन रात हमें परेशानी आती थी। और अब यकीन करके हम सुकून से सोते हैं। पहले दिन को भी खतरा होता था कि किस दुकानदार को ये चोरी डकैती का हो सकती है, यहाँ पर गार्ड की ज़रूरत है, यहाँ पर बहुत ख्याल रखना पड़ता है, यहाँ कारोबारी लोग ज़्यादा हैं, ताजरों की दुकानें पड़ी है। रात को भी ऐसे ही इस दुकान में सामान ज़्यादा पड़ा है, इसके चौकीदार को कहना पड़ता था इसका जरा ख्याल रखें खास। तो अब जब से CCD लाहौर में, पंजाब में या पाकिस्तान में ये मरियम नवाज साहबा ने ये एक अलर्ट टीम की है, तो हम इस पर बहुत मुतमिन हैं और बहुत खुश हैं। अल्लाह के हुक्म से अवाम के, पाकिस्तान के जितने मुसलमान ताजर भाई या घरेलू वगैरह सब सुकून से सोते हैं। और ये सब क्रेडिट मरियम नवाज साहब को जाता है, सुहेल ज़फर चड्ढा साहब को भी जाता है जो कि इसको लीड कर रहे हैं। बिल्कुल, उनकी भी एक गुडविल है, वो अलर्ट रहते हैं हर बात पर। और जितने जराइम पेशा लोग मंशियात वाले थे, उन्होंने ऐसे जैसे शिवाज गिल ने एक बात की थी कि रंदा फेर दिया क्या याद करवा दिया जी इन्होंने, ऐसे रंदा फिर गया, जुराइम पर भी रंदा फिर गया। और अब मंशियात फरोशों की बारी है, और वो जो चोर थे, डकैत थे, उनको तो रंदा फिर गया, अब इनको फिर रहा है। रंदा फिर गया और हुकूमत ने ऐसा रंदा फेरा कि मंशियात, चोरी डकैती, ये मोबाइल छूने वाली और चोरी डकैती जो मोहल्ले में होती थी, ये सब पर ना ऐसे रंदा फेर दिया कि हम बहुत खुश हैं। हुकूमत पाकिस्तान ये काम बहुत अच्छे किया। हुकूमत पाकिस्तान, हुकूमत पंजाब ने, मरियम नवाज साहबा ने बहुत सारे काम, 75% काम इतने अच्छे किए कि हम इनकी हुकूमत पर मुतमईन हैं। और बाकी कुछ 25% ऐसे हैं, ये मैं अपील कर सकता हूँ अपने मरियम नवाज साहबा के आगे, ये ताजरों के साथ जो जुल्म ज्यादती हो रही है, ये पीरा वाले, ये इनका रवैया ठीक नहीं है, या छोटे छोटे अड्डे लगाने वाले लोग हैं, ये मारे गए गरीब, इनको थोड़ा रिलीफ दे, इनको रिलीफ देना चाहिए। मैं मरियम नवाज साहबा के
آگے ہاتھ جوڑ کر منت کرتا ہوں اور ریکویسٹ اپیل درخواست کرتا ہوں کہ چھوٹے تاجر جو ہے نئے اڈے لگانے والے ان کا کوئی خاص سوچا جائے. جیسے مارکیٹیں ہیں، کریم مارکیٹ ہے، برکت مارکیٹ ہے، یہ تو گورنمنٹ کی جگہ نہیں ہے، یہ تو پرائیویٹ جگہ ہے. ان کے آگے یہ چھوٹے چھوٹے اڈے لگا کے کپڑے وغیرہ جو اپنا چھوٹی موٹی کوئی گڑیاں بیچ لیتا، کوئی شرٹیں بیچ لیتا، اس سے بڑے لوگوں کے گھر چلتے تھے. اچھا آپ اس بات سے اتفاق کرتے ہیں جو میاں خالد صاحب کہہ رہے ہیں کہ حکومت تھوڑا سا غور کرے کہ جو پھٹے لگانے والے لوگ تھے دکانوں کے آگے پرائیویٹ جگہ پہ، سرکاری جگہ پہ نہیں، فٹ پاتھوں پہ نہیں، ہم یہ بات نہیں کر رہے کہ فٹ پاتھوں پہ جو ہے وہ اجازت دیجئے، وہ تو غیر قانونی ہے. یہ دکانوں کے آگے جو پبلک پلیس سے ہٹ کے، کیا سمجھتے ہیں آپ؟ میں اس کی تائید کرتا ہوں، صدر خالد صاحب کی موقف کی تائید کرتا ہوں. جنہوں نے اپنی ذاتی جگہ چھوڑی ہے دکان کے آگے، اس پہ اگر کوئی پھٹا وغیرہ لگا کام کرتے ہیں ان کو اجازت دی جائے. ہاں اگر گورنمنٹ کی جگہ پہ فٹ پاتھ پہ سڑک پہ گورنمنٹ کی جگہ پہ رکاوٹ پیدا کرتا ہے اس کو اپنا ہٹایا جائے. لیکن جس نے اپنی ذاتی جگہ آگے دکان کے آگے چھوڑی ہے، اس میں پارکنگ کرتا ہے یا کوئی چھوٹا موٹا کام کرتا ہے، اس کو اجازت دی جائے، اس کو تنگ نہ کیا جائے. یہ میری اپیل ہے. چلیں جی، پروگرام کے آخر میں کوئی پیغام دیں. آپ بات ہو رہی تھی سی سی ڈی کے حوالے سے کہ سی سی ڈی نے جو ہے وہ کمال کر دیا، اور سلیوٹ ہے سہیل ظفر چٹھا صاحب کو، ان کو سلیوٹ ہے میرا کہ انہوں نے اتنا اچھا کام کیا ہے، اتنا اچھا کام کیا ہے کہ اب کسی کی ماں ہو، بہن ہو، بیٹی ہو، وہ بلا خوف و خطر روڈ کے اوپر جا سکتی ہے، اپنے کام پر جا سکتی ہے، روڈ کے اوپر سکوٹی چلا سکتی ہے. ورنہ آج سے 2 سال پیچھے چلے جائیں تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کوئی کہ اس طرح ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں سکوٹی لے کر سڑکوں پر آ سکیں گی یا روڈ کے اوپر چل سکیں گی. اب بلا خوف و خطر جو ہے وہ جا رہی ہیں. آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ کیا کہتے ہیں؟ سہیل ظفر چٹھا صاحب کو سلام پیش کرتا ہوں، جس طرح انہوں نے یہ کام شروع کیا اور بڑے حسن طریقے سے اس پر انجام دے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو اور ہمت اور حوصلہ دے، آئندہ اس کو اسی طرح جاری رکھیں تاکہ لوگوں کی عزت جان مال محفوظ رہے. کیا پیغام دیں گے میاں صاحب؟ بالکل، میرا میسج، میرا پیغام، میرا سلام، میری درخواست سب کچھ حکومت کی جو جتنی ٹیم ہے، جتنے ورکر ہیں اور اعلیٰ افسران چٹھا صاحب ہیں، جیسے مریم نواز صاحبہ ہے، میاں نواز شریف شباز شریف ہے، ان سب کو سلام کرتا ہوں اور سرور پیش کرتا ہوں کہ ابھی جو کام کر رہے ہیں ماشاءاللہ بہت اچھے کر رہے ہیں اور لوگوں کو لیبیت مل رہا ہے. تو ایسے انشاءاللہ ہمارا ملک ترقی میں جا رہا ہے. تو حکومت یہ آگے چلتی رہی تو ہمارا ملک بہت ترقی میں جائے گا. جی بالکل، اللہ کرے کہ یہ پاکستان ہمیشہ زندہ سلامت رہے اور انشاءاللہ رہے گا، کیونکہ جب اچھے حکمران مل جائیں اور اچھا سپہ سالار مل جائے تو پھر کسی کی جرت نہیں ہے کہ ادھر کوئی دیکھ سکے. تو ناظرین، اسی کے ساتھ مجھے اور میاں خالد محمود کو اجازت دیں. آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.